अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल विद अनदर वीडियो ऑफ पाकिस्तान अफेयर सीरीज़। लास्ट वीडियो में हमने दारुल उलूम दियोबंद तक देख लिया था, तो आज हम लोग स्टार्ट करेंगे पार्टीशन ऑफ बंगाल एंड देन हाउ एंड व्हाई इट गेट कैंसल्ड लेटर ऑन एज वेल। सो विदाउट वेस्टिंग एनी मोर टाइम लेट्स स्टार्ट आवर वीडियो। Now, before jumping to the partition of Bengal, first of all, let's see a little about the history or background of Bengal. सो बेसिकली बंगाल वो पहला एरिया था जिस पे ब्रिटिश ने कब्ज़ा किया था। 1757 में बंगाल के नवाब सिराजुद्दीन दौला थे और बंगाल एक इंडस्ट्रियलिस्ट एरिया था और यहाँ बहुत सी इंडस्ट्रीज़ थी इंक्लूडिंग टेक्सटाइल इंडस्ट्री जिसमें सिल्क बनाई जाती थी। अब ब्रिटिश बंगाल पे कब्ज़ा करना चाहते थे और यहाँ अपनी इंडस्ट्री इस्टेब्लिश करना चाहते थे। शुरू शुरू में तो नवाब ने ब्रिटिश का भरपूर मुकाबला किया, बट उनके एक वज़ीर मीर जाफ़र की गद्दारी की वजह से वो बैटल ऑफ प्लेसी यानी पानीपत की जंग में हार गए और बंगाल पे ब्रिटिश ने कब्ज़ा कर लिया। अब वहाँ ब्रिटिश ने अपनी टेक्सटाइल इंडस्ट्री इस्टेब्लिश की और जो बंगाल की टेक्सटाइल इंडस्ट्री थी उसे ख़त्म कर दिया गया और जो उन इंडस्ट्रीज़ के कारीगर थे वो भी बेरोज़गार हो गए। हत्ता कि जो फार्मर्स थे, जो सिल्क बुनने वाले, उन्हें भी ये इजाज़त नहीं थी कि वो अपनी सिल्क ब्रिटिश के अलावा किसी को भी बेच सकें और वो भी बहुत ही ज़्यादा कम कीमत पे उसे ख़रीदते थे। इस तरह बंगाल के लोगों के हालात रोज़ ब रोज़ ख़राब होते चले गए। तो ये थी बंगाल की हिस्ट्री। नाउ मूविंग ऑन टू द इंट्रोडक्शन ऑफ टॉपिक। सो लॉर्ड कुर्जन 1899 में इंडिया के वाइस रॉय बन जाते हैं जो बहुत काबिल एडमिनिस्ट्रेटर होते हैं। अब वाइस रॉय बनने के बाद लॉर्ड कुर्जन बंगाल की सूरत हाल के थोरोली जायज़ा लेते हैं और उन्हें एहसास होता है कि ये सूबा इतना बड़ा है कि इस तरह इसे ठीक से एडमिनिस्टर नहीं किया जा सकता और उस सूबे के गवर्नर्स भी इस बारे में बहुत दफ़ा शिकायत कर चुके होते हैं और इसकी पार्टीशन की भी तजवीज़ दे चुके होते हैं। सबसे पहले 1853 बंगाल की पार्टीशन की तजवीज़ दी जाती है, बट ऑल इन वेन। फिर 1863 10 साल बाद फिर से यही तजवीज़ दोहराई जाती है, बट अगेन इट गॉट फेल्ड फॉर सम रीजंस। अगेन थर्ड टाइम आफ्टर 9 years in 1872 it is recommended and failed again. एट लास्ट इन 1905 बंगाल के दो हिस्से कर दिए जाते हैं इनटू वेस्ट बंगाल जहाँ हिंदुओं की मेजॉरिटी होती है एंड ईस्ट बंगाल जहाँ मुस्लिम्स की मेजॉरिटी होती है। नाउ व्हाट वर द रीजंस बिहाइंड द पार्टीशन ऑफ बंगाल कि इस एक्ट को इतनी दफ़ा मुस्तरद करने के बाद आखिर 1905 में क्यों किया गया। नंबर 1, लुकिंग एट द लार्ज पॉपुलेशन ऑफ बंगाल। बंगाल की इतनी ज़्यादा आबादी को मद्देनज़र रखते हुए विच वॉज अबव 80 million एंड डिफ़िकल्ट टू एडमिनिस्टर इन अ सिंगल प्रोविंस। Second, the area of Bengal was too vast. It was almost about 1,89,000 square miles. Moreover, destruction of Chittagong seaport. Chittagong seaport ईस्ट बंगाल में था बट इट वॉज़ नेगलेक्टेड क्योंकि वेस्ट बंगाल कलकत्ता में एक सी पोर्ट अवेलेबल था, तो इस प्रोविंस की सारी नीड्स वहीं से पूरी हो रही थी और इसकी तरफ कोई ध्यान नहीं था। फर्दर ब्रिटिश को मुस्लिम्स की सपोर्ट की ज़रूरत थी, तो वो उन्हें ये फेवर दे के अपनी तरफ करना चाहते थे क्योंकि जब से कांग्रेस इस्टेब्लिश हुई थी हिंदूज़ की डिमांड्स बढ़ती जा रही थी। अब इस पार्टीशन पे हिंदू और मुस्लिम्स दोनों का रिएक्शन बिल्कुल अलग था। पहले हम देख लेते हैं द रिएक्शन ऑफ मुस्लिम्स टू द पार्टीशन ऑफ बंगाल। मुस्लिम्स की इस प्रोविंस में सेकंड लार्जेस्ट पॉपुलेशन थी, 18 million आउट ऑफ द 31 million टोटल पॉपुलेशन ऑफ द प्रोविंस, फर्स्ट बीइंग द हिंदूज़, और उनमें से भी मोस्टली ईस्ट बंगाल में रहते थे, बीइंग द मेजॉरिटी इन ईस्ट बंगाल। तो मुस्लिम्स के लिए आफ्टर सो लॉन्ग ये एक खुशखबरी थी और सुकून की घड़ी थी क्योंकि उन्हें अरसा दराज के बाद किसी एरिया में मेजॉरिटी होने का हक मिलने वाला था विच कैन ब्रिंग देयर प्रॉस्पेरिटी बैक। आहिस्ता आहिस्ता गुर्बत का भी खात्मा हो रहा था क्योंकि मुस्लिम्स को जॉब्स मिल रही थी और ये ब्रिटिश की हुकूमत से कोई पहला फ़ायदा था जो मुस्लिम्स को मिला था। इस पे नवाब सलीमुल्लाह खान का कहना था द पार्टीशन ऑफ बंगाल हैड अराउज्ड अस फ्रॉम इनएक्शन एंड डायरेक्टेड आवर अटेंशन टू एक्टिविटी एंड स्ट्रगल। बंगाल की तकसीम ने हमें बेअमली से बेदार किया है और हमारी तवज्जो कुछ करने और जद्दोजहद की तरफ दिलाई है। जबकि अलीगढ़ इंस्टीट्यूट गैजेट का कोट है, The partition of Bengal will prove a God-sent blessing to the Muslim residents of that province, who will now find splendid opportunity for making rapid progress
both in their education and social position. یعنی بنگال کی تقسیم مسلمانوں کے لیے خدا کی رحمت ثابت ہوگی اور اس صوبے کے رہنے والوں کے لیے شاندار مواقع فراہم کرے گی کہ وہ اپنی تعلیم اور سوشل پوزیشن دونوں میں ترقی کر سکیں۔ اس کے علاوہ پارٹیشن آف بنگال کی وجہ سے ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس اور سائنس کالج اسٹیبلش کیے گئے ایسٹ بنگال میں، ریلوے ٹریکس بنائے گئے، پوسٹل سروس کو ریفارم کیا گیا، اس میں بہتری لائی گئی، واٹر ویز آبی گزرگاہیں بنائی گئیں اور بنگالی لٹریچر اور لینگویج کو بھی پروموشن ملی۔ Now talking about the reaction of Hindus, so it was very violent. اب کیونکہ پارٹیشن سے پہلے بنگال میں ہندوز کی میجورٹی تھی تو ان سے یہ برداشت نہیں ہو رہا تھا کہ اب انڈیا کے کسی صوبے میں مسلمز کی میجورٹی ہوگی، اور پھر ہندو دعویٰ کر رہے تھے کہ ہندوؤں کی مقدس سرزمین کے ٹکڑے کر کے انگریزوں نے گناہ کیا ہے، اور ہندوستان کی زمین کے کسی ٹکڑے کو تقسیم کرنا مقدس دیوتا کو دو حصوں میں کاٹنے کے مترادف ہے۔ تو انہوں نے اس پر بہت ہی وائلنٹ ریئیکشن دیا۔ پھر ہندو یہ سوچ رہے تھے کہ اب کیونکہ وہ ایسٹ بنگال میں مسلم میجورٹی کے انڈر آ جائیں گے تو ان کی جو سپیریئر پوزیشن ہے وہ انفیریئر میں چینج ہو جائے گی، وہ مسلم سے کم تر ہو جائیں گے۔ دین ہندو لوئرز کو یہ خوف تھا کہ ہائی کورٹ کے ڈھاکہ شفٹ ہونے سے ان کی لیگل پریکٹس متاثر ہوگی۔ جو ہندو زمیندار اور تاجر تھے انہیں یہ دکھ تھا کہ اب وہ غریب مسلمز کو ایکسپلوئٹ کر کے اپنا کام نہیں کروا سکیں گے۔ ہندو پریس اور میڈیا کا خدشہ تھا کہ مسلمز اپنا پوائنٹ آف ویو ایزیلی نیوز پیپرز اور میگزینز میں پبلش کر سکیں گے۔ ان سب خدشات کو مد نظر رکھتے ہوئے انہوں نے پورے ملک میں پرتشدد مظاہروں کا آغاز کیا، جیسے کہ ٹیکس اور کرائے دینے سے انکار کرنا، انگریزوں پر بوم سے حملے کرنا۔ سودیشی موومنٹ کی تحریک چلائی گئی جس میں انہوں نے برٹش چیزوں کا بوائیکاٹ کیا، جیسے کہ انگریزوں کی کاٹن کی انڈسٹری تھی تو ہندوؤں نے اس کا بوائیکاٹ کر کے کھدر خریدنا شروع کر دی۔ دین دے میڈ نیشنل اینتھم بندے ماترم، جس میں کہا گیا دیٹ ہندوز آر سپیریئر۔ مور اوور انہوں نے بھوک ہڑتال شروع کر دی اور احتجاجاً ننگے پاؤں گنگا تک کا سفر کیا گیا۔ ابو آل ایسٹ بنگال کے گورنر کو لے جانے والی ٹرین پر بھی حملہ کیا گیا اور وائس روئے کی بھی جان لینے کی کوشش کی گئی۔ مہندر چندرا کا اس پر کہنا تھا، In the new province, the Muslims will be in majority and the Bengali Hindus will be in minority. We shall be strangers in our own land. I dread the prospect and the outlook fills me with anxiety as to the future of our race. نئے صوبے میں مسلمان اکثریت ہوں گے اور بنگالی ہندو اقلیت میں ہوں گے، ہم اپنی ہی زمین میں اجنبی ہوں گے۔ میں اس امکان سے ڈرتا ہوں اور اپنی نسل کے مستقبل کی فکر مجھے پریشان کر دیتی ہے۔ جبکہ سریندر ناتھ بینرجی کا کہنا تھا، We felt that we have been insulted, humiliated and tricked. ہم نے محسوس کیا ہے کہ ہماری توہین اور تذلیل کی گئی ہے اور ہمارے ساتھ دھوکہ کیا گیا ہے۔ Now, how did the partition of Bengal got cancelled? On 6 May 1910, King George V انگلینڈ کے کنگ بن جاتے ہیں آفٹر دا ڈیتھ آف ہز فادر، اور وہ اپنی تاج پوشی کی سیریمنی انڈیا میں رکھتے ہیں۔ جب ہندوؤں کو اس بات کا پتہ چلتا ہے تو وہ دھمکی دیتے ہیں کہ اگر کنگ انڈیا آیا تو اسے قتل کر دیا جائے گا۔ اب انگریزوں کو صورتحال ہاتھ سے نکلتی ہوئی نظر آتی ہے اور برٹش حکومت ایسا کوئی بھی واقعہ رونما ہونے کے خدشے سے بنگال کی پارٹیشن کا فیصلہ واپس لے لیتی ہے، جس کی تجویز سر جان جینکنز کونسل کے ممبرز کو دیتے ہیں، اور انڈیا کا کیپٹل واپس کلکتہ سے دہلی کو بنا دیا جاتا ہے۔ جب کنگ انڈیا آتے ہیں تو وہاں on 22 June 1911 in دہلی دربار he announced the annulment of partition of Bengal. Moving to the conclusion of the discussion، تو ہندوؤں کے اس ریئیکشن سے مسلمز کی ٹو نیشن تھیوری کو قوت ملتی ہے اور انہیں اس بات کا یقین ہو جاتا ہے کہ وہ ہندوؤں کے ساتھ ایک ہی ملک میں نہیں رہ سکتے، because they would never allow them to live a happy and prosperous life. اینڈ اٹ آلسو کنونسڈ مسلم لیڈرز کہ وہ بھی اپنی ایک الگ سے سیاسی تنظیم بنائے جو مسلمانوں کے مسائل کی نمائندگی کرے۔ دوسری طرف ہندوؤں کی یہ جو ایکسٹریمزم انتہا پسندی ہے برٹش گورنمنٹ کو مسلمانوں کی مشکلات کا احساس دلاتی ہے، اینڈ دین دے کمپنسیٹڈ دا ہرٹ فیلنگز آف مسلمز ان ڈفرینٹ ویز، جس میں ڈھاکہ یونیورسٹی کا قیام بھی شامل ہے۔
تو یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو اور آج کا ہمارا ٹاپک. آئی ٹرائی ٹو کور اٹ فرام ایوری اسپیکٹ وچ کین بی آسک ایز اے کویشچن ان ایگزامس. اینڈ آئی ہوپ کہ آپ کو اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ. ٹل دین اللہ حافظ اینڈ ڈونٹ فرگیٹ ٹو سبسکرائب دا چینل.